अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुसैन इकबाल है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में मैं अपनी कीमती राय से आगाह करते रहें। जनाब, आज हम बात करेंगे जो कौम की बहादुर बेटी है, जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की एक गिरफ्तार कारकुन है। सनम जावेद ने एक ख़त लिखा है। उस ख़त की आज बड़ी धूम रही है, सारा दिन वो काफ़ी वायरल रहा है। उस ख़त में उन्होंने क्या लिखा इसके बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले इस हवाले से बात करते हैं कि तहरीक इंसाफ के दो प्लेयर जो हैं वो आज छोड़ गए हैं तहरीक इंसाफ को, और उनको काला पानी की सज़ा हो गई है। मतलब इस बात का ये कि उन्होंने इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली है। अब इसको काला पानी की सज़ा कैसे कह सकते हैं कि जो जो इस टाइम सियासी रहनुमा इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर रहा है, उसका सियासी मुस्तकबिल तो तारीक है। ये जो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी है, इसमें जो जो सियासी रहनुमा शरीक इस टाइम हो रहा है, तो उनके सबके सियासी मुस्तकबिल तारीक ही हैं। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को ना कोई वोट मिलना है और ना ही इलेक्शन में ये कहीं पे खड़े होंगे, चाहे शायद एक दो सीटें इनके पास हों और जहांगीर तरीन साहब जो है वो पैसा काफ़ी इस्तेमाल करें और उसके बाद चंद सीटें ये हासिल कर सकें। लेकिन ये एक प्रेशर ग्रुप बनाया गया जिस तरह का, उस तरह का शायद ये प्रेशर क्रिएट ना कर सकें, जो इस पार्टी का मकसद है वो पूरा ना हो सके। अब जनाब, वाक़या कुछ यूँ है कि जो अली नवाज़ अवान साहब हैं, ये बड़े दबंग खिलाड़ी थे इमरान खान साहब के, और जितनी देर ये हुकूमत में रहे हैं, ये अवान में खड़े होकर जब लड़ाई झगड़ा होता था, बहस होती थी या अवान में शोर शराबा होता था, तो उसमें बाकायदा ये गालम गलोच भी करते थे। और जब तक इमरान खान साहब हुकूमत में रहे हैं और ये वजारतें इंजॉय करते रहे हैं, अली नवाज़ अवान साहब, और हुकूमत के मज़े लेते रहे हैं, तब तक तो ये बड़े दबंग, बड़े बेबाक से रहनुमा थे। लेकिन अब अचानक ही ये भीगी बिल्ली बने और 9 नवंबर को ये मानसेरा से जो है वो लापता हुए, और लापता होने से पहले इनका एक इंटरव्यू आया और वीडियो बयान इन्होंने एक जारी किया, और उस वीडियो बयान में इन्होंने खुद भी ये कहा था कि अगर मैं, जिस तरह बाकी सबको किडनैप किया जा रहा है या लापता किया जा रहा है, और मैं लापता हो जाऊँ और उसके बाद मेरा कोई इंटरव्यू आए या मैं कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करूँ, तो इसका मतलब यही है कि वो मेरे से जबरन लिया जा रहा है। मैं तहरीक इंसाफ का हिस्सा था, हूँ और रहूँगा। लेकिन 9 नवंबर को जब ये लापता हुए, उसके बाद आज अली वान साहब जो हैं वो जो मंजर आम पर आए हैं, वो जहांगीर तरीन साहब के घर से जो है बरामद हुए हैं और उन्होंने इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शिरकत कर ली है। अब पता नहीं ये भी जबरन ही हो रहा है या उनके, अगर वीडियो बयान को देखा जाए जो वो लापता होने से पहले उन्होंने दिया था, उससे तो साफ जाहिर ये हो रहा है कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में जो जो बंदा शिरकत कर रहा है उसको जबरन जो है वो शरीक करवाया जा रहा है। और इस पार्टी का वैसे अपना जो कोई अभी तक कोई बयानिया सामने नहीं आया, कुछ भी नहीं है। कुछ लोग जो निकाले गए हैं, कुछ लोग जिन्होंने इमरान खान साहब की हुकूमत गिराने के लिए पैसे वगैरह लिए थे और जिनको सुप्रीम कोर्ट ने भी लोटा करार देकर नाअहल किया था, ये उन्हीं लोगों की सारी पार्टी बनी है। तो अब सियासी मुस्तकबिल इसके बाद अली वान साहब का क्या होता है, अली नवाज़ वान साहब का, ये भी इस इलेक्शन में उनको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये काला पानी की सज़ा से कम नहीं है। क्योंकि जिस बंदे ने भी इस टाइम वो इमरान खान साहब को सताया, उसने रिक्शा ही चलाया जनाब, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। फवाद चौधरी साहब का आप हाल देख लें या बाकी जितने भी रहनुमा इधर शामिल हो रहे हैं, लोगों में उनके लिए कोई इज्जत नहीं है। इसके साथ साथ जनाब, जो इस्लामाबाद के से लापता हुए थे आसिफ नकई साहब, उन्होंने भी आज इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को ज्वाइन कर लिया और काला पानी की सज़ा को जो है वो खुशी खुशी कबूल किया। असल में देखें, जितने भी लोगों ने 9 मई के बाद जिन पर FIRs हुई और मुकदमा दर्ज हुए, तो उनको बरी किया गया कुछ शराइत के ऊपर। मतलब जो बंदा भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इमरान खान के बारे में बात कर देता था, उनके खिलाफ बात कर देता था, उसको बाद में आज़ादाना फिरने, घूमने फिरने की और इलेक्शन कंपेन करने की इजाज़त थी। और जो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में शरीक हो जाता है, उसको भी आज़ादाना घूमने फिरने की आदत है, की इजाज़त है। तो ये तमाम तर मामला सूरत हाल किसी से ढकी छुपी नहीं है कि ये इंसाफ का दौरा में आ रहा है और सिर्फ प्रेशराइज किया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ने के लिए। एक तरफ जनाब ये जो भगोड़े रहनुमा है, जो तहरीक इंसाफ को तब तक जो है वो इंजॉय करते रहे जब तक इनको सियासी तौर पर फ़ायदे मिलते रहे, ये हुकूमत में बैठे रहे, वजारतें ये लेते थे, तब ये बड़े मर्द बनते थे और जनाब बड़ा खड़े होते थे ये लोगों के सामने। तो अब एक औरत है, मतलब एक कौम की बेटी है, वो इन सब पर बाजी ले गई है। वो उसने ना तो हुकूमत से कोई फ़ायदा उठाया,
نہ اس حکومت کا حصہ رہی، نہ وزارتیں انجوائے کی، اور صرف یہ تھا کہ وہ عمران خان صاحب کے ساتھ لائل تھیں، لائل ہیں اور لائل نظر آتی ہیں سنم جاوید صاحبہ۔ انہوں نے آج ایک پنجاب کی جو پولیس ہے ان کے جو قابل افسران ہیں ان کے نام پہ خط لکھا ہے۔ وہ خط بڑا دلچسپ ہے، میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں وہ خط۔ وہ اپنے خط میں لکھتی ہیں کہ یہ درخواست میں اپنے قابل تفتیشی افسران کے نام لکھ رہی ہوں۔ مؤدبانہ گزارش ہے کہ میرا موبائل آئی فون 13 پرو میکس 9 مئی کے بعد چوری ہو گیا تھا۔ اگر 1 مہینے کے بعد ڈنڈا اور 8 مہینے کے بعد پیٹرول بم برآمد ہو سکتا ہے تو برائے مہربانی میرا موبائل ڈھونڈ کر مجھے شکریہ ادا کرنے کا موقع دیں۔ ڈنڈے اور پیٹرول بم پر تو کوئی نمبر بھی نہیں ہوتا۔ میرا موبائل IMEI نمبر میرے پاس ہے، کہیں تو بھیج دوں۔ آپ کی تابع دار ملزمہ سنم جاوید۔ جناب یہ قوم کی بیٹی ہے جو بار بار جو ہے وہ ظالموں کو سرپرائز دیتی ہے، اور وہ ڈٹی ہوئی ہے، عمران خان صاحب کے ساتھ ڈٹ کے کھڑی ہے، اور بار بار ان کی گرفتاریاں کی جا رہی ہیں اور ان کو ضمانت ملتی ہے، پھر گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ تو یہ کھیل بھی ان کے ساتھ کافی عرصے سے جاری ہے، اور لیکن وہ ٹوٹی نہیں ہے۔ اور پرویز الہی صاحب بھی اگر دیکھیں تو ان کے ساتھ بھی اسی طرح کے معاملہ سارے دیکھے جا رہے ہیں اور وہ بھی نہیں ٹوٹے۔ اور دوسری جانب اگر یہ دیکھیں جو پہلے بہت بڑی باتیں کرتے تھے علی نواز صاحب، اور آج انہوں نے بھی جو ہے وہ پارٹی سے بے وفائی کر دی ہے، اپنے کپتان سے بے وفائی کر دی ہے، تو ان کا سیاسی مستقبل آگے کیا ہوگا وہ دیکھتے ہیں۔ ہاں، سنم جاوید صاحبہ کے بارے میں یہ ہے کہ وہ تو کئی بار پاکستان مسلم لیگ نون کو چیلنج بھی کر سکی ہیں، کہ کر چکی ہیں کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ آئیں میرے ساتھ مقابلہ کریں، میدان میں آئیں۔ اب جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ بھی یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ جناب ہم جو سنم جاوید ہیں اور جو طیبہ راجہ ہیں ان کو میدان میں اتاریں گے، اور اہم لاہور کے حلقوں سے اتاریں گے۔ خاص کر جو سنم جاوید ہیں وہ مریم نواز صاحبہ کا مقابلہ کریں گی الیکشن میں، تو دیکھیں گے کہ اگر ان کو الیکشن میں حصہ لینے کا موقع دیا جاتا ہے، کیونکہ جو ان کے والد صاحب ہیں سنم جاوید صاحبہ کے، وہ بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ مریم نواز کی وجہ سے میری بیٹی کو گرفتار کیا گیا، اور انہوں نے میری بیٹی کو گرفتار کروایا۔ اور ان کی جو 2 بچے ہیں سنم جاوید صاحبہ کے، وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ہماری ماں کی گرفتاری مریم نواز صاحبہ کی وجہ سے ہوئی ہے۔ تو مریم نواز میں بھی اگر دم ہے تو وہ کریں کوشش، کیونکہ دیکھیں وہ اپنے آپ کو وزیر اعظم کا کینڈیڈیٹ سمجھتی ہیں، تو پھر ان کو ایک اس طرح کی جو ایک سادہ کارکن ہے، ایک سادہ ورکر ہے پارٹی کی، اس سے اتنا ڈر تو نہیں ہونا چاہیے اگر وہ اپنے آپ کو عوام میں اتنا مقبول سمجھتی ہیں، اتنی بڑی لیڈر ہیں کہ وہ وزیر اعظم کے جو عہدے کے لیے اپنے آپ کو ایک اچھا کینڈیڈیٹ، ایک اچھا امیدوار سمجھتی ہیں۔ تو سنم جاوید کا مقابلہ کریں، کوشش تو کریں، ایک بار کیا ہو جائے گا، میکسیمم ایک بار اور شرمندہ ہو جائیں گی۔ کوئی پہلی بار نہیں ہوگا یہ مریم نواز کے لیے اور پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے کہ وہ شرمندگی کا سامنا کہیں پہ اٹھائیں۔ تو ایک بار ہمت کریں، آپ کوشش کریں کہ سنم جاوید کا ہی مقابلہ کر لیں، کیونکہ آپ کے قد کے مطابق اگر ان کا سیاسی قد دیکھا جائے تو شاید اتنا نہیں ہے، کیونکہ آپ کا بیک گراؤنڈ بھی ٹوٹل سیاسی، آپ کے والد صاحب 3 بار کے وزیر اعظم اور 4تھی بار کے لیے وہ لائن میں لگے ہوئے ہیں، آپ کے جو چچا ہیں وہ سابق وزیر اعظم ہیں، اور آپ کا جو کزن ہے، جو کزن بردر ہے حمزہ شہباز صاحب، وہ وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں پچھلے ٹینیور میں پنجاب کے۔ تو آپ کا سیاسی قد اور ان کا سیاسی قد تو شاید اتنا نہیں ملتا جلتا، لیکن وہ بڑی تگڑی ٹکر دیں گی اور شاید آپ کو ان سے شکست کا سامنا بھی ہو جائے اگر آپ الیکشن میں ان کا مقابلہ کرتی ہیں تو۔ باقی ویڈیو کا اختتام اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی لاکھوں کروڑوں رحمتیں نازل کرے اور 25 کروڑ عوام کی مشکلات میں آسانی کرے۔ پاکستان زندہ باد۔